स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का सिर्फ एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 25 जनवरी की देखते हैं स्पीड न्यूज। गजा से मजीद 4 इसराइली खवातीन कैदियों को हमास ने कर दिया रिहा। जंग बंदी हिस्से के तौर पर कैदियों को रेड क्रॉस की बैनुल कौमी कमेटी के किया हवाले, फलस्तीनी कैदियों की भी रिहाई। फलस्तीन वेस्ट बैंक के शहर जनीन के गिर्द इसराइल का घेरा तंग। जनीन में इसराइली फौजी ऑपरेशन जारी, ड्रोन हमले में मजीद 2 नौजवान शहीद। शेर गजा कहे जाने वाले शहीद हमास चीफ अबू इब्राहिम अलमारूफ याह्या सिनवार की मैदान जंग में मसरूफियत की अल जजीरा ने जारी की सनसनीखेज वीडियो। तबाहशुदा जंगज़दा गजा की गलियों में घूमते दिखाई दिए शहीद हमास कायद। गजा पर हमास का गलबा बरकरार, अमेरिकी इंटेलिजेंस रिपोर्ट में दावा। कहा, गजा जंग के आगाज से अब तक हमास ने 15,000 नए जंगजू किए भर्ती। 15 माह की इसराइली जारहियत से गजा मुकम्मल तबाह। यूएन की रिलीफ एजेंसी उनरवा ने कहा, 88% स्कूल तबाह, 14,500 बच्चे कत्ल, 7 लाख बच्चे तालीम से महरूम। सऊदी फॉरेन मिनिस्टर शहजादा फैसल बिन फरहान की दमिश्क में शामी रहनुमा अहमद अल शाह से मुलाकात। कहा, सऊदी अरब मुल्क शाम की बाजियाबी की हिमायत के लिए तैयार। ईरान के जौहरी हथियार पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का बड़ा तबसरा। कहा, ईरान के जौहरी हथियार दुनिया के लिए होगी तबाही, हम इसे नहीं होने देंगे कामयाब। अमेरिका से गैर कानूनी तारिकीन वतन यानी इलीगल इमिग्रेंट्स के डिपोर्टेशन का हुआ आगाज। व्हाइट हाउस का ट्वीट, फौजी तैयारों में लाद कर ले जाया जा रहा है सरहद पार। अमेरिका में बर्फीले तूफान और शदीद ठंड का कहर। अमेरिका के खलीज, मेक्सिको साहिल की रियासतें सबसे ज़्यादा मुतासिर। टेक्सास और फ्लोरिडा में शदीद सर्दी, 10 अफराद हलाक। ब्रिटेन के शहर लंदन में कंगना रनावत की फिल्म इमरजेंसी के खिलाफ शदीद एहतजाज, शायकीन को धमकियां। कंजर्वेटिव पार्टी के MP बॉब ब्लैक ने भी की फिल्म के मुखालिफत। हिंदुस्तान लाया जाएगा 26/11 मुंबई हमले का मुलजिम तहव्वुर राना। अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट ने सजा के खिलाफ नजरसानी की दरख्वास्त की मुस्तरद, हवालगी की दी मंजूरी। वक्फ बिल पर JPC मीटिंग में 10 अपोजिशन अरकान पार्लियामेंट मुअत्तल। अपोजिशन MPs ने इल्जाम लगाया, चेयरमैन को फोन आया और हमें कर दिया गया मुअत्तल। कर्नाटक मुस्लिम रहनुमाओं की CM सिद्धरामैया से मुलाकात। अक़लियतों का बजट बढ़ाने का किया मुतालबा तो BJP ने किया एतराज़। अमित मालविया ने कहा, मजहब की बुनियाद पर मुस्लिम मांग रहे हैं बजट, मुल्क का एक और बंटवारा नाकाबिल बर्दाश्त। मदरसे के नाबालिग बच्चे को जबरदस्ती कहलवाया गया जय श्री राम का नारा। बिहार के जिले बंका से सामने आई वीडियो। साथ ही हिंदुत्ववादियों ने मजहब इस्लाम की भी की तौहीन, वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। 26 जनवरी यौम जमहूरिया के मौके पर इस बार मुल्क भर के 942 पुलिस एहलकारों को शुजाअत व खिदमत के मेडल्स, 101 एहलकारों को सदर का मेडल। केजरीवाल इलेक्शन लड़ सकते हैं तो ताहिर हुसैन क्यों नहीं। दिल्ली में जलसे से सदर मजलिस असदुद्दीन ओवैसी का खिताब। साथ ही कहा, केजरीवाल और मोदी एक ही सिक्के के 2 पहलू। केजरीवाल 200 यूनिट मुफ्त बिजली देने के नाम पर बिलिंग में करते हैं बदनवानी। कांग्रेस का आम आदमी पार्टी पर संगीन इल्जाम। कहा, कंपनियों को पिछले दरवाजे से पहुंचाया जा रहा सब्सिडी का फायदा। दिल्ली में आम आदमी पार्टी को सिर्फ कांग्रेस ही दे सकती है शिकस्त। बिहार MP पप्पू यादव का दावा। कहा, BJP बहुत ही बेजाहिल पार्टी, इसमें मादा नहीं। हैदराबाद में टॉलीवुड फिल्म प्रोड्यूसर्स व प्रोडक्शन कंपनियों के खिलाफ इनकम टैक्स की कार्रवाई। 5 रोजा IT छापे खत्म। 2 माह में कमाए गए मुनाफे पर टैक्स चोरी ज़ेर तफ्तीश। हैदराबाद में KCR और KTR के लिए इनो बैनर्स। डाउस में हासिल हुई तारीखी सरमायाकारी पर BRS के खिलाफ कांग्रेस का तंजिया हमला। लिखा, BRS इसे नहीं कर पा रही हजम।
منسٹر سنیواس ریڈی کی جانب سے خاتون کلیکٹر کریم نگر کی سرعام توہین، MLC کویتا نے کی شدید مذمت، کہا خاتون کلیکٹر کی توہین انتہائی شرمناک حرکت، ناقابل قبول۔ تلنگانہ کے کریم نگر میں BRS پارٹی کو لگا زبردست دھکا، میئر سنیل راؤ نے چھوڑی پارٹی، بنڈی سنجے سے ملاقات کر BJP میں شمولیت کا کیا اعلان۔ فٹ پاتھ پر سو رہے افراد کو کار نے رون ڈالا، 1 ہلاک 2 دیگر زخمی۔ حیدرآباد کے بنجارہ ہلز میں خوفناک حادثے کے بعد ملزم کار چھوڑ کر ہوئے فرار۔ حیدرآباد کے علاقے کونڈاپور مہندر کار شو روم میں لگی بھیانک آگ، قریب 7 کاریں جل کر خاک، شارٹ سرکٹ مانی جا رہی آگ کی وجہ۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں معمولی کمی، 24 کیرٹ پر 100 روپے کی گراوٹ، قیمت 82,900 روپے، 22 کیرٹ 75,500 روپے فی 10 گرام، جبکہ پیور چاندی 930 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ آپ کا اپنا بھروسے مند ٹریولز 10 سال سے حج عمرہ کی خدمات دیتے آ رہا ہے۔ ہر مہینہ 10 گروپ کی روانگی، بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ دیدار کریں کعبہ اور مدینے کا۔ مکہ ہوٹل 200 میٹرز، مدینہ ہوٹل 50 میٹرز، بہترین ایئر کنڈیشن اکوموڈیشن کے ساتھ، 3 ٹائم حیدرآبادی ہائیجینک فوڈ، لگژری AC بس ٹرانسپورٹ، بہترین معلم کے نگرانی میں 2 بار عمرہ کی ادائیگی، عالم دین کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم احرام فری، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، شولڈر بیگ ہینڈ بیگ فری، ڈائریکٹ فلائٹ، حیدرآباد سے حیدرآباد تک بزرگ حضرات کے لیے پرسنل خدمت گزار کی سہولت بھی رہے گی۔ امام اور حافظ قرآن عالم دین کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ، اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو آپ کے لیے 7% کا ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ اس کے علاوہ UK، یوروپ، آسٹریلیا، USA کے اسٹوڈنٹس اور B1 B2 ویزا کی سروس سکسیس گارنٹی کے ساتھ رہے گی۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڈا، بسائٹ مارول پیلیس، حیدرآباد۔ شفا کلینک دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور BP کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر اسکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات۔ گارنٹی ٹریٹمنٹ، شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔